बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन में खुश आमदीद। EOBI की पेंशन के इजाफे के हवाले से कल मैंने एक वीडियो की थी और जिसमें EOBI के तर्जमान ने रोज़नामा एक्सप्रेस या डेली एक्सप्रेस ट्राइब्यून उनका जो इंग्लिश अखबार है उसमें वो ख़बर शाये हुई थी और बाकायदा एक ख़त शाये हुआ लेटर टू एडिटर्स के उसमें। और ये जो ख़त शाये किया गया EOBI के तर्जमान से ये बुनियादी तौर पे रद्द-ए-अमल था एक ख़त का। वो ख़त किसने लिखा था, वो ख़त कब शाये हुआ था, उस ख़त का मतन क्या था, एपवा ने अब क्या मुतालबा किया है और एक्चुरियल वैल्यूएशन के हवाले से एपवा ने जो अपना मौक़िफ़ दिया है और वो क्या दिया है और ख़ास तौर पे एपवा के जो नायब सदर हैं मतीन खान साहब उन्होंने क्या कहा है, तमाम तर डिटेल आज की इस वीडियो में बहुत ही अहम और बड़ी चश्मकुशा वीडियो आपकी खिदमत में पेश की जा रही है। और इसके साथ साथ असफर शमीम साहब के 2 कमेंट्स हैं जो उन्होंने हमारे चैनल पे किए और वो उन्होंने फिर मुझे उनके स्क्रीनशॉट भेजे, वो भी मैं आपकी खिदमत में मिन पेश करने जा रहा हूँ। आज की वीडियो को खुदारा मिस मत कीजिएगा क्योंकि आज की वीडियो हवाला जाती वीडियो है और बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो है। और ये जनाब आप कह लें कि ये एक पेंशन के इजाफे का जो कज़िया है ना उसको आपको समझ आ जाएगा कि ये हो क्या रहा है और होने क्या जा रहा है। और तर्जमान के हवाले से भी बड़ी वाज़े क्लियर सूरत हाल आपके सामने आ जाएगी। ये जनाब 7 सितंबर 2022 को एक्सप्रेस ट्राइब्यून में असफर शमीम साहब का एक ख़त शाये हुआ। वो ख़त था कि EOBI का बुनियादी काम रिटायर्ड वर्कर फलाह बहबूद का तहफ़्फ़ुज़, पेंशनर्स को उनके जायज़ हकूक़ की फ़राहमी को यकीनी बनाना। ताहम बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ के हालिया इजलास में पेंशनर्स के हकूक़ को नज़रअंदाज किया गया। हम समझते हैं कि चेयरपर्सन को भी एक्चुरियल वैल्यूएशन और फंड्स की कमी के नाम पर अंधेरे में रखा गया। हाल ही में EOBI ने नामनियाद आला कारकर्दगी तनख्वाहों में 15% इजाफ़ा, मुलाजिमीन की पेंशन में इजाफ़ा और दीगर माली मराहत के लिए 1 माह की तनख्वाह के बराबर इजाफी एजाज़िया दिया गया है। दूसरी जानब EOBI के बूढ़े पेंशनर्स तवील अरसे से अपनी पेंशन में 25,000 रुपये माहाना तक का इजाफे का जायज़ मुतालबा कर रहे हैं। अगरचे हुकूमत अपने रिटायर्ड मुलाजिमीन की पेंशन में सालाना इजाफा करती है फिर भी EOBI पेंशनर्स को मामूली पेंशन दी जाती है। इन लोगों ने अपनी जवानी मुल्क की खिदमत में गुजारी लेकिन अब बुढ़ापे में कसम पुरसी की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। अगरचे EOBI के पास खरबों रुपये मालियत के असासे और सरमाया मौजूद है लेकिन फ़ंड्स और वसाइल का मौसर इस्तेमाल नहीं किया जाता और कार्रवाई के लिए मुसलसल दरख्वास्तों के बावजूद हमारी कालें बहरे कानों पर पड़ी हैं। पेंशनर्स के लिए कीमतों में मुसलसल इजाफे का बोझ बर्दाश्त करना नामुमकिन होता जा रहा है। मैंने वफाकी हुकूमत, बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के वज़ीर, EOBI के चेयरपर्सन से आइज़ी के साथ दरख्वास्त करता हूँ कि बराए मेहरबानी पेंशन में मौजूदा कम अज़ कम उजरत के बराबर इजाफा करें। EOBI को पेंशन में फौरी इजाफे के करने के काबिल बनाने के लिए हुकूमत को ममासिल ग्रांट को भी बहाल करना चाहिए। असफर शमीम, चेयरमैन एपवा। ये ख़त 7 सितंबर 2022 को एक्सप्रेस ट्राइब्यून में शाये हुआ जिस पर EOBI के तर्जमान ने गुज़श्ता रोज़ अपना मौक़िफ़ उसी अखबार में उसी ख़त के जवाब में दिया और उस ख़त को रेफरेंस बना के जवाब दिया। अगरचे तर्जमान ने अपना नाम नहीं लिखा कि उनका ये ख़त कौन लिख रहा है, किसकी जानब से लिखा जा रहा है, बस उसके आखिर में यही कहा गया कि EOBI तर्जमान एक्सप्रेस ट्राइब्यून, यही कुछ कहा गया। उसके बाद जनाब उनका जो मौक़िफ़ था उसमें यही था कि जनाब एक्चुरियल वैल्यूएशन का एक प्रोसेस होता है, उसको एडवर्टाइज़ किया जा रहा है और उसके बाद उन्होंने अपने मुशायरों की बात की और वो वीडियो आप मुकम्मल देख चुके हैं और वो समात आप कर चुके हैं। उसका दोबारा सुनने के लिए भी मैं उसको आई कार्ड में उसका बटन दे रहा हूँ, वहाँ आप देख सकते हैं और उसकी तमाम तर वज़ाहत जो है वो उस वीडियो में मौजूद है। ख़त का अंग्रेज़ी मतन और उर्दू मतन दोनों मैंने बयान कर दिए हैं।
ابھی اس خط کی باز گشت ہی تھی کہ ایپوا کے سینئر نائب صدر متین خان صاحب نے جو ہے ایک آپ یوں کہہ لیں کہ لیٹر کہہ لیں اپنے فیس بک پیج پر متین خان پر جو ہے انہوں نے پوسٹ کر دیا اور انہوں نے مخاطب کیا چیئر پرسن نہید شاہ درانی صاحبہ کو اور ان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ایکچوریل کا ڈرامہ بند کریں۔ وہ خط میں آپ کو سارا پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ ای او بی آئی کے 2022-23 کے بجٹ کے مطابق تقریباً 27 ارب روپے سرپلس ہیں اور پینشن میں آسانی سے 10,000 اضافے کی شرح ہو سکتی ہے اور پینشن تقریباً 18,000 آسانی سے ہو سکتی ہے۔ ادارے کے ملازمین کی پینشن اور تنخواہوں میں 15% اضافہ ہو سکتا ہے۔ ہماری پینشن اضافہ کے لیے ایکچوریل کا ڈرامہ کیوں رچایا جا رہا ہے؟ کیا ہم کمر توڑ مہنگائی تلے نہیں پس رہے ہیں؟ ہم میں سے کتنے ہیں مہلک بیماریوں میں مبتلا نہیں ہیں؟ وفاقی حکومت کی ہدایت کے مطابق اگر ادارے کے ملازمین کی پینشن میں اضافہ کرنا ضروری ہے تو وفاق سے ان کی ادائیگی کرائی جائے۔ ای او بی آئی 1976 کے پارلیمنٹ ایکٹ کے مطابق ملنے والا میچنگ گرانٹ 1995 سے بند کرا ہوا ہے۔ اگر یہ بحال کر دیا جائے تو ہماری پینشن 25,000 سے زائد ہو سکتی ہے۔ خدا را ہمیں معاشی قتل سے بچائیں۔ ہم بہت سے پینشنر سیلاب کی تباہ کاریوں سے بھی متاثر ہوئے ہیں۔ ان کے گھروں میں بھوک و افلاس ہے۔ صرف 8,500 روپے قلیل رقم میں بجلی کے بل کی ادائیگی کریں یا 2 وقت کی روٹی کا بندوبست کریں۔ خدا را ہم بے بس اور کمزور بوڑھوں کو سڑکوں پر نکلنے پر مجبور نہیں کیا جائے۔ جتنا جلد ہو سکے ہماری پینشن کم از کم 25,000 روپے کر کے ہمیں معاشی قتل سے بچائیں۔ بجٹ 2022 اور 23 کے مطابق 27 ارب روپے سرپلس ہے تو ہماری پینشن میں اضافہ ایکچوریل ویلیویشن کا ڈرامہ کر کے کیوں روکا جا رہا ہے؟ جب پچھلے ادوار 1995 سے پارلیمنٹ ایکٹ 1976 سبوتاژ کر کے میچنگ گرانٹ بند کر دیا گیا ہے تو اس کالے قانون ایکچوریل کی پابندی کیوں کریں؟ جبکہ مہنگائی تو روز بڑھ رہی ہے۔ ہمیں پینشن اضافے کے لیے ایکچوریل ڈرامہ 3 سال انتظار کرایا جاتا ہے۔ یہ کہاں کا انصاف ہے کہ ادارے کے ملازمین کی تنخواہ اور پینشن میں اضافہ کر دیا جاتا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ بھی ہمارے بھائی ہیں، لیکن ہماری پینشن میں بھی تو اضافہ کرو۔ اگر ہم بارش بوڑھے پاکستان بھر کے ای او بی آئی پینشن سڑکوں پر آ گئے تو دنیا تماشا دیکھے گی کہ پاکستان کی پہلی نسل معمار وطن کے ساتھ ایسا کیا ظلم ہوا ہے جو سڑکوں پر آنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ جس ملک میں اپنے بزرگوں کی عزت نہیں کی جاتی وہاں تباہی اور بربادی اپنا گھر بنا لیتی ہے۔ ہم یہ نہیں چاہتے کیونکہ ہمیں اپنے ملک سے پیار ہے۔ ہم نے ہی تو اس کو تعمیر کیا ہے۔ ہماری پینشن میں جلد اضافہ کر کے ہمیں معاشی قتل سے بچائیں۔ تو یہ جناب متین خان صاحب کا وہ پوسٹ تھی جو انہوں نے اپنے فیس بک کے پیج پر کی اور مطالبہ کیا کہ جناب یہ ایکچوریل ویلیویشن کے کالے قانون کا خاتمہ کیا جائے اور پینشن جو ہے وہ بڑھا دی جائے۔ سیکشن 21 امپلائیز اولڈ ایج بینیفٹس ایکٹ 1976 کا جائزہ لیا جائے تو اس میں یہ تو کہا گیا ہے کہ ایکچوریل ویلیویشن 3 سال سے زائد یعنی 3 سال کے بعد نہیں ہونی چاہیے، 3 سال کے اندر ہونی چاہیے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ 3 سال کے اندر ودن 3 ایئرس کا مطلب ہے کہ 1 سال ہر سال ہو سکتی ہے، دوسرے سال بھی ہو سکتی ہے، تیسرے سال بھی ہو سکتی ہے۔ کو وہ پابندی نہیں ہے کہ جناب 3 سال کے اندر کروانا ضروری ہے، لیکن 3 سال میں یہ ضروری نہیں ہے کہ 1 دفعہ کی جائے یا 2 دفعہ کی جائے یا 3 دفعہ کی جائے۔ اس لیے اس کی گنجائش نکل سکتی ہے۔ اگر ای او بی آئی کے حکام چاہیں تو وہ ہر سال ایکچوریل ویلیویشن کر سکتے ہیں۔ پر شمیم صاحب کے جو 2 کومنٹس ہیں ان پر علیحدہ سے ویڈیو میں بنا دیتا ہوں۔ اس ویڈیو میں جو ہے وہ گنجائش کم ہو گئی ہے تو میں اگلی ویڈیو میں جو ہے ان کے کومنٹس پر ویڈیوز جو ہے وہ بنا دیتا ہوں۔ ان کے کومنٹس بڑے ضروری ہیں، ان کو سمجھنا، ان کو سننا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ بہرحال اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم بھی محترمہ چیئرمین صاحبہ سے یہ مطالبہ کریں گے کہ فوری طور پہ ای او بی آئی کے پینشنرز کی پینشن میں کم از کم اجرت کے برابر یعنی 25,000 روپے تک اضافہ کیا جائے۔